प्रेसिडेंट ट्रंप ने ईरान पर जोर दिया है कि वो अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम पर डील करे। स्ट्राइक्स की फर्स्ट वेव, जिसे इसराइल ने ऑपरेशन राइजिंग लाइन का नाम दिया, कि नटान्स का अबव ग्राउंड सेक्शन जिसमें इलेक्ट्रिकल इंफ्रास्ट्रक्चर और इमरजेंसी पावर जनरेटर्स शामिल थे, तबाह हो गए। चंद घंटों बाद ईरान ने इसराइल पर तकरीबन 180 बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज सोनिया सुंदस। आज हमारा कंपस सीधा उस इलाके की तरफ इशारा कर रहा है जो अफसोसनाक तौर पर एक बार फिर ग्लोबल कंसर्न का मरकज बन गया है, यानी कि मिडल ईस्ट। पिछले 2 दिनों में एक ज़बरदस्त इजाफा देखा गया है और हम अपनी ऑडियंस को सबसे रिलायबल सोर्स्ड इंफॉर्मेशन देना चाहते हैं। एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली, चलिए सीधा टाइमलाइन और डिटेल्स पर ही चलते हैं। आज फ्राइडे जून 13 2025 तक हमने इन दो पुराने दुश्मनों के दरमियान डायरेक्ट मिलिट्री स्ट्राइक्स देखी हैं। स्ट्राइक्स की फर्स्ट वेव, जिसे इसराइल ने ऑपरेशन राइजिंग लाइन का नाम दिया, फ्राइडे की सुबह के शुरुआती घंटों में शुरू हुई। आईडीएफ की रिपोर्ट्स के मुताबिक 200 से ज़्यादा फाइटर जेट्स ईरान में 100 से ज़्यादा साइट्स को निशाना बनाने वाली इब्तदाई राउंड की स्ट्राइक्स में शामिल थे। और ये सिर्फ एक आम हमला नहीं था। न्यूज़ और बीबीसी जैसे रिलायबल सोर्सेज इसराइली मिलिट्री स्टेटमेंट का हवाला देते हुए इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि आम निशानों में ईरानी न्यूक्लियर फैसिलिटीज, मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर और यहाँ तक कि सीनियर मिलिट्री कमांडर्स और न्यूक्लियर साइंटिस्ट को उनकी जो रिहाइश गाहें थी, उनके जो घर थे, उन तक को निशाना बनाया गया है। स्पेसिफिकली नतान्स न्यूक्लियर फैसिलिटी, जो यूरेनियम इनरिचमेंट की एक अहम साइट है, उस पर हमला किया गया। यूएन न्यूक्लियर चीफ राफेल ग्रोसी ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की इमरजेंसी मीटिंग से खिताब करते हुए इस बात की तस्दीक की कि नटान्स का अबव ग्राउंड सेक्शन जिसमें इलेक्ट्रिकल इंफ्रास्ट्रक्चर और इमरजेंसी पावर जनरेटर्स शामिल थे, तबाह हो गए। उन्होंने मजीद कहा कि अंडरग्राउंड सेंट्रीफ्यूज फैसिलिटी महफूज नजर आ रही है। डेकर रिपोर्टेड न्यूक्लियर टारगेट्स में खूनाबाद और खुर्रामाबाद की साइट्स भी शामिल हैं, राठौर। और न्यूक्लियर साइट्स के अलावा मिलिट्री बेसिस पर भी हमले किए गए हैं। और अफसोसनाक तौर पर ईरानियन स्टेट मीडिया और बल्कि आईडीएफ दोनों ने सिग्निफिकेंट कैजुअलिटीज की रिपोर्ट्स भी दी हैं। ईरान का जबकि दावा है कि इसराइल ने जो हमले किए हैं उसमें तकरीबन 78 लोग मारे गए हैं और 320 मतलब 320 से जायद जख्मी हुए हैं। और जिनमें ईरानी आर्म फोर्सेस चीफ ऑफ स्टाफ मेजर जनरल मोहम्मद बकेरी और उनके साथ साथ इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉप के कमांडर इन चीफ हुसैन सलामी के साथ साथ न्यूक्लियर साइंटिस्ट भी शामिल थे। इसके बाद ईरान की तरफ से जवाबी कार्रवाई की गई। इसराइल की इब्तदाई हमलों की थोड़ी देर बाद ईरान ने इसराइल पर तकरीबन 100 यूएवी ड्रोन्स लॉन्च किए और आईडीएफ ने रिपोर्ट किया कि सभी को इंटरसेप्ट कर लिया गया। ताहम चंद घंटों बाद ईरान ने इसराइल पर तकरीबन 180 बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए। ये रिपोर्ट्स इब्तदाई रिपोर्ट्स थीं। बाद में पता चला कि कुछ ऐसे ड्रोन्स भी थे जिनको इंटरसेप्ट नहीं किया गया और बहुत से बैलिस्टिक मिसाइल्स ने तल अवीव में जाके हिट किया। और जबकि इन मिसाइल्स में से ज्यादातर जो है वो इसराइल के आयरन डोम्स और यूएस ग्राउंड बेस्ड एयर डिफेंस सिस्टम ने इंटरसेप्ट कर लिया था। और स्ट्रक्चर्स पर लिमिटेड नंबर्स ऑफ हिट्स जो हैं वो कुछ इंटरसेप्शन फेलियर्स की वजह से उनकी वजह से जो है वो रिपोर्ट हुए थे। जेरूसलम में धमाके सुनाई दिए और तल अवीव पर काला धुआं भी देखा गया। न्यूज़ की रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइल में तकरीबन 34 आई थिंक लोग जख्मी हुए। और फिर रेस्क्यूअर्स रहमत गन जो है वो जो तल अवीव के मशरक में है। और एक मिसाइल जो है वहां पर भी सुना गया है। और काफी सारे लोग जो है वो घरों में फंस गए। 15 अफराद जो है वो निकलने की कोशिश करते रहे। इस किस्म की डिफरेंट डिफरेंट रिपोर्ट्स जो हैं वो डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज के थ्रू जो है वो आई हैं। इंटरनेशनल कम्युनिटी का रिस्पॉन्स फौरी था और ज़्यादातर डी एस्केलेशन पर मरकूज था। यूएन सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो ग्यूतरेस ने मैक्सिमम रिस्ट्रेंट का मुतालबा किया है और न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस पर हमलों पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। इंडीड। और इमरजेंसी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल मीटिंग के दौरान ईरान के यूएन एनवॉय आमिर सईद इरावानी ने इसराइल के हमले को डिक्लेरेशन ऑफ वॉर करार दिया और डिसाइसिव और प्रोपोर्शनेट जवाब का ऐलान भी किया। और इसके बरक्स इसराइल के यूएन एनवॉय डैनी डैनन ने हमलों का दिफा किया और एक्ट ऑफ नेशनल प्रिजर्वेशन के तौर पर किया। और दावा करते हुए उन्होंने ईरान के मल्टीपल बॉम्ब्स के लिए जरूरी जो मटेरियल था वो पैदा करने के जो वो क्या कहना चाहिए चंद दिन थे वो बस उनसे दूर ही था। यूनाइटेड स्टेट्स
albeit اسٹرائکس میں ڈائریکٹ ملٹری انوالومنٹ سے انکاری ہے، لیکن اسرائیل کے سیلف ڈیفense کے حق کا کھلے عام دفاع کر رہا ہے۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایران پر زور دیا ہے کہ وہ اپنے نیوکلیئر پروگرام پر ڈیل کرے، ساتھ ہی تھریٹ کیا ہے کہ اگر وہ نہیں کرتے تو ایون مور بروٹل اسرائیلی اٹیکس ہو سکتے ہیں۔ یہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ یو ایس سفارتی اور اسٹریٹجک لینڈسکیپ میں ایک بہت اہم کھلاڑی ہے، چاہے وہ سیدھا بیٹل فیلڈ پر آئے یا نہ آئے۔ اکنامکلی بھی فوری اثر جو ہے وہ اس کا ہوا تھا آئل پرائسز پر، اور آئل پرائسز میں اضافہ دیکھا گیا جس میں بروڈ کروڈ جو ہے وہ آلموسٹ $76 تک پہنچ گیا تھا، اور پھر اس سے تھوڑا نیچے بھی آیا، نیچے آ کے سیٹل ہو گیا۔ گلوبل مارکیٹس جن میں یو ایس فیوچرز بھی شامل ہیں نے اس میں بڑی ہی نمایاں طور پر گراوٹ دیکھی گئی، جو کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو مزید اضافے کے امکان پر پھیلی ہوئی تشویش کو ظاہر کرتا ہے، اور یہ ایک اہم ٹریڈ روٹ ہے جسے ایران نے پہلے بند کرنے کی دھمکی بھی دی تھی۔ یہ پہلی بار نہیں ہے کہ ہم نے اس ایور گوئنگ شیڈو وار میں ڈائریکٹ کانفرنٹیشن دیکھی ہے۔ ہمیں اپریل 2024 میں ڈمیسکس میں ایک ایرانی ایمبیسی بلڈنگ پر اسرائیلی اسٹرائکس یاد ہیں، جس میں ایرانی کمانڈر مارے گئے تھے، جس کے نتیجے میں چند ہفتوں بعد ایران کی طرف سے بڑے پیمانے پر ڈرون اور میزائل ریٹیلیشن ہوئی تھی، اور پھر ایران میں ایک نیوکلیئر فیسلٹی کی حفاظت کرنے والے اینٹی ایئر کرافٹ سسٹم پر اسرائیلی حملہ ہوا تھا۔ ہم جولائی میں تہران میں حماس کے سیاسی رہنما اسماعیل ہنیہ کو قتل ہوتے ہوئے بھول نہیں سکتے ہیں، جس کے بعد میں اسرائیل نے تصدیق بھی کی، اور سپٹمبر میں لبنان میں حزب اللہ ممبرس کو نشانہ بنانے والا جو نہایت سوفسٹیکیٹڈ پیگز اٹیک جس کی بھی اسرائیل نے تصدیق کی۔ ان واقعات نے اسرائیل کی طرف سے تیزی سے ڈائریکٹلی وہ جو ایکشنز ہیں نا ان کی بھی تصویر پیش کی ہے۔ اور اکتوبر 2024 میں حزب اللہ کے رہنما حسن نصر اللہ کے قتل کے بعد ایران نے اسرائیل پر جوابی بیلسٹک میزائل اسٹرائک کریں، تاہم ان تازہ اسرائیلی حملوں کا پیمانہ اور نشانے ایک انپریسیڈنٹڈ ایسکلیشن ہے۔ بنیادی سوال ابھی وہی ہے کہ کیا اسرائیل کا مقصد صرف ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو رول بیک کرنا ہے، یا اس کا الٹیمیٹ گول رجیم کوئی بھی ڈی اسٹیبلائز کرنے کا تھا، کہ انڈیویجولز اور کرٹیکل انفراسٹرکچر کو جان بوجھ کر نشانہ بنانے کو دیکھتے ہوئے یہ بالکل ایران کی اسٹریٹجک صلاحیتوں اور ان کی جو قیادت ہے نا وہ ان کو کمزور کرنے کا ایک بڑا ایجنڈا جو ہے وہ اس کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ آنے والے دن نہایت اہم ہوں گے۔ یہ علاقہ کئی دہائیوں سے خطرناک جنگ کے لیے تیار ہو رہا ہے۔ ہم صرف امید کر سکتے ہیں کہ بیک چینلز اور ڈپلومیٹک ایفرٹس اس صورتحال کو مزید بے قابو ہونے سے روکنے میں کامیاب ہو پائیں۔ بالکل راٹھور، ہم اس تمام سچویشن کو قریب سے مانیٹر کریں گے اور کرتے رہیں گے، اور جیسے ہی کوئی اپڈیٹس ملے گی آپ تک پہنچانے کی پوری کوشش بھی کریں گے۔ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ سو ویورس، یہ تھی آج کی ساری کانورسیشن جس میں راٹھور نے بہت اچھے طریقے سے پارٹیسپیشن کیا، اینڈ آئی ہوپ ہم آپ کو اچھے طریقے سے انفارم کرنے میں جو ہے وہ کامیاب رہے ہوں۔ سو تھینک یو سو ویری مچ اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ہمارے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، کامنٹس کیجیے، اس تمام سچویشن پہ آپ بھی کامنٹ کر سکتے ہیں، اور پلس اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا رکھیے بہت زیادہ خیال۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے دس از سونیا سندس سائننگ آف۔ Thanks, Sonia, for this comprehensive and vital report.